हेलो बाजी जी। आपने कम कैसे हैं आप? ठीक है जी मैं ठीक हूँ। बाजी, ये छोटी का सोनिया का अब्बू आया हुआ है, कह रहा है कि बच्ची को छुट्टी लेके जाना है। जब से छोड़ी कौन बात कर रहे हैं जी? शाजिया बात कर रही है बाजी। जी बोले। और जब से ये सोनिया आई है तब से छुट्टी नहीं गई। अब बाजी इसको छुट्टी दे दें। उसके घर वाले आए हुए हैं मेरी तरफ कि बच्ची को छुट्टी ले। नहीं जी, मैं किसी को छुट्टी नहीं दे सकती क्योंकि आपने मेरे साथ बहुत गलत किया और बहुत बुरा किया। मैं किसी को छुट्टी नहीं दे सकती। आपने जहाँ पर आया है आप खुद इसको डील करें और मुझे बराए मेहरबानी आप फोन ना करें। चलो ठीक है, अब मैं जो कर सकती हूँ फिर वो मैं करूँगी। ठीक है, तो बकवास करने की जरूरत नहीं है हरामजादा। अब मैं तुम्हें आखिरी बार कह रही हूँ कि यहाँ से चली जाओ वरना मैं बहुत बुरा हशर करवाऊंगी। बाजी मेरे बड़े आराम से सुकून से बात सुने। मैं क्या जब मैं आराम सुकून से बात करना चाह रही थी, मेरी बात सुने। हाँ जी। जब मैं आराम सुकून से बात करना चाह रही थी उस वक्त आप लोगों ने बदमाशियां की थी। क्या बाजी किया था? मैं आपकी बात हुई थी मेरे साथ सोबिया के सैलून पे। हाँ जी। कि आप मुझे लड़कियां देंगी। हाँ जी। और उसके बाद से आप भाग गई और आपने अपनी बेटियों को कह दिया कि इसको कह दो कि ये दफा हो जाए और मैं इसको कोई लड़कियां नहीं दूंगी और मैं इसको अब बताऊंगी। जी बिल्कुल। बेटियां बाजी फोन ही नहीं उठाती मेरा पहले नंबर पे। तुम्हारी बेटियों ने ही फोन उठाया था। मेरे पास अभी तक रिकॉर्ड पड़ा हुआ है। ठीक है, आप मुझे फॉरवर्ड कर। तुम्हारी बेटियों ने फोन उठाया था और उन्होंने मुझे कहा कि माँ हमारी कभी बीमार हैं, कभी सब्जी लेने गई हैं, माँ कह रही है कि इनको कह दें कि दफा हो जाए, मैं लड़कियां नहीं दूंगी। तुम्हारी मेरी जब आराम से बात हो गई थी सोबिया के पास बैठ के, तुम्हें मुझे एक लड़की दे देनी चाहिए थी ताकि मैं छुट्टी पर भेजूं। ये लड़की छुट्टी पर नहीं गई, तुम्हारी वजह से नहीं गई। बाजी तुमने मुझे एक मिसाल, आप कहीं जॉब नहीं करना चाहते तो आपको कोई जबरदस्ती तो जॉब पे नहीं रख सकता ना। मैं आपकी तरफ जबरदस्ती नहीं दे सकती। नहीं तो उस वक्त कहना चाहिए था सोबिया के सामने। बाजी अगर बच्चियों के साथ कहा अच्छा होता तो मैं आपको हजारों लड़के देती। नहीं, बच्चियों के साथ बिल्कुल सलूक अच्छा था। तुम झूठ फिर बोल रही हो। नहीं बाजी, तुम लोगों ने ये मारा था। इसकी किसी को नहीं मारते रहे उस बच्ची को। फिर मैंने अगर मारा था, ठीक है, मैंने अगर मारा था ना तो मुझसे फिर लेकर जाकर दिखाओ। तुम लोग मुझ पे झूठ बोलोगे ना तो मैं फिर तुम्हें बताऊंगी। बाजी मैं फिर तुम लोगों को छोड़ूंगी नहीं बाजी। क्यों झूठ बोल रही हो? झूठ बोल रही हो मेरे साथ कि तुमने लड़की को मारा था। मैंने बाजी उस वक्त बोल रही हो मेरे साथ। बाजी आपने मारा था, मैंने निशान भी बकायदा आपको कहा था कि मेरे पास सबूत है। तो जाके फिर सबूत दिखा देती, जाके सबूत दिखा देती किसी अस्पताल में। गई क्यों नहीं सबूत लेकर? अगर आप बोल रही हो मिलने देते नहीं देना। आपको बच्ची 6 महीने 18 दिन बच्ची को आपके पास आए हुए 6 महीने में 1000 दफा मुझसे मिलकर गई है। झूठ मत बोलो। 2 दफा बाजी उसके वालिदैन आए हैं। 2 दफा मैंने रोका है। वो खुद आकर नहीं मिलता। मैंने रोका है। भाईजान वो कह रहे हैं कि हमने नहीं रोका इनको कि जब मर्जी आगे बच्ची को मिले। झूठ बोल रहा है। वो कह रहे हैं कि पास ही बाजी बैठी रहती है सेपरेट बच्ची से। 2 मिनट बात होंगी ना। क्यों सेपरेट क्या बात करनी है? ऐसी कौन सी बात है जो सेपरेट है? बातचीत तो करनी माँ बाप का फर्ज है। नहीं, माँ बाप के सामने है तो बैठे माँ बाप के सामने। मैं लड़की को तो नहीं भेजूंगी। नहीं, तुम मेरे साथ ड्रामे कर रहे हो। मैं लड़की को नहीं भेजूंगी। बाजी क्यों नहीं? आप जबरदस्ती किसी को नहीं रख सकते बाजी। मेरे 40,000 इस लड़की पे लगे हुए हैं। 40,000 मुझे अभी देकर जाओ। किस चीज के 40,000? किस चीज के 40,000? जाहिर है उसको मैंने घर से शहजादियों की तरह रखा है। खाती पीती मेरे घर से वो रही है। हर किस्म के AC वगैरह में सोती रही है वो। ठीक है, तो वो आपने खाने पीने का हिसाब 40,000 इसका लगा दिया है। मेरा 40,000 6 महीने का तो काम की तनख्वाह लेती है। तो काम के पैसे अलग लेती है वो। तो फिर किस चीज का 40,000? वो मुझसे पैसे लेकर काम के वो मुझसे पैसे लेकर जाती है। मुझे पता है लड़की पे पैसे लगे जो मेरे। और तुम लोगों ने झूठ बोला कि बाजी पैसे नहीं दे रही। तुम लोगों को शर्म तक नहीं आती? बाजी इसने 3 महीने नहीं हमने जो 3 महीने से इसकी सैलरी रुकी थी। आपने 15,000 नहीं रुकी भी थी। इसका बाप नहीं लेके आ रहा था। झूठा हराम ज्यादा है इसका बाप। वो लेने नहीं आ रहा था पैसे। 15 तारीख उस दिन आपके पास आए हैं। 15,000 आपने दिया। इन्होंने मुझे बताया। इसके बाप को मैं रोजाना फोन करती थी कि आके ले जाओ बाजी, मैं फंसा हुआ हूँ, बाजी मुझे फलां काम है, बाजी मुझे फलां काम है। मैं तो इस तरह से लड़की नहीं भेजूंगी। ये बात लिख लो। तुम लोग बहरिया टाउन गए हो, जाओ जिससे मर्जी लेनी है बच्ची ले लो।
ٹھیک ہے باجی اس طرح نہیں ہوتا، آپ کی مہربانی، اس طرح بھی نہیں. تم لوگ کیوں بحریہ ٹاؤن کے دفتر کیوں گئے؟ میں اب تم لوگوں کو بتاؤں گی. تو پھر کہاں جاؤں میں اب تم لوگوں کو بتاؤں گی تم لوگوں کی جرت کیسے ہوئی ہم کہ ادھر ہی بحریہ کھڑے کے ہیں، دفتر جاؤ. آپ ادھر ہی کھڑے ہیں. ابھی تو میں میڈیا پہ گئی نہیں ہوں، ابھی تو باجی میں میڈیا پہ جہاں گئی ہوں. مرضی تو حرامزادی مجھے دھمکیاں دے رہی ہے. باجی آپ کہہ رہے ہیں نا کہ دفتر گئے ہو، میڈیا گئے ہو، کہاں گئے ہیں ہم؟ جدھر جانا ہے تو نے حرامزادی جدھر جانا ہے نا جا تو جدھر جانا ہے جا. لڑکی تو میں ہی دے رہی. آپ کی مہربانی، آپ کام نہ بگاڑے، آپ کی مہربانی، آپ بچی دے رہے ہیں. نہیں تو حرامزادی مجھے دھمکیاں دے رہی ہے. میں دھمکی آپ کو کوئی دھمکیاں دے رہی ہے مجھے. میں لڑکی نہیں بھیج سکتی. مجھے جب تک محنت کر رہی ہوں، مہربانی آپ نہیں. تو حرامزادی تو بحریہ کے دفتر کیوں گئے؟ تو بحریہ کے دفتر کیوں گئی؟ باجی آپ فون نہیں اٹھاتے، آپ بات نہیں، اس دن بھی آپ نے میری پوری بات. ہیلو باجی جی. آپ نے کم کیسے ہیں؟ آپ ٹھیک ہے؟ جی میں ٹھیک ہوں. باجی یہ چھوٹی کا سونیا کا ابو آیا ہوا ہے، کہہ رہا ہے کہ بچی کو چھٹی لے کے جانا ہے، رب سے چھوڑی. کون بات کر رہے ہیں جی؟ شازیہ بات کر رہے ہیں باجی. جی بولیں. اور جب سے یہ سونیا آئی ہے تب سے چھٹی نہیں گئی. اب باجی اس کو چھٹی دے دیں، اس کے گھر والے آئے ہوئے ہیں میری طرف کہ بچی کو چھٹی لے. نہیں جی میں کسی کو چھٹی نہیں دے سکتی کیونکہ آپ نے میرے ساتھ بہت غلط کیا اور بہت برا کیا. میں کسی کو چھٹی نہیں دے سکتی. آپ نے جہاں پر آیا ہے آپ خود اس کو ڈیل کریں اور مجھے برائے مہربانی آپ فون نہ کریں. چلو ٹھیک ہے، اب میں جو کر سکتی ہوں پھر وہ میں کروں گی. ٹھیک ہے، بکواس کرنے کی ضرورت نہیں ہے حرامزادی. میں تمہیں آخری بار کہہ رہی ہوں کہ یہاں سے چلی جاؤ ورنہ میں بہت برا حشر کرواؤں گی. باجی میرے بڑے آرام سے سکون سے بات سنیں. میں کیا جب میں آرام سکون سے بات کرنا چاہ رہی تھی، میری بات سنیں. جب میں آرام سکون سے بات کرنا چاہ رہی تھی اس وقت آپ لوگوں نے بدماشیاں کی تھیں. کیا باجی کیا تھا؟ میں آپ کی بات ہوئی تھی میرے ساتھ صوبیا کے سیلون پہ. ہاں جی. کہ آپ مجھے لڑکیاں دیں گی. ہاں جی. اور اس کے بعد سے آپ بھاگ گئی اور آپ نے اپنی بیٹیوں کو کہہ دیا کہ اس کو کہہ دو کہ یہ دفع ہو جائے اور میں اس کو کوئی لڑکیاں نہیں دوں گی اور میں اس کو اب بتاؤں گی. جی بالکل. بیٹیاں باجی فون ہی نہیں اٹھاتی میرا پہلے نمبر پہ. تمہاری بیٹیوں نے ہی فون اٹھایا تھا. میرے پاس ابھی تک ریکارڈ پڑا ہوا ہے. ٹھیک ہے آپ مجھے فارورڈ کر دیں. تمہاری بیٹیوں نے فون اٹھایا تھا اور انہوں نے مجھے کہا کہ ماں ہماری کبھی بیمار ہیں، کبھی سبزی لینے گئی ہیں، ماں کہہ رہی ہیں کہ ان کو کہہ دیں کہ دفع ہو جائیں، میں لڑکیاں نہیں دوں گی. تمہاری میری جب آرام سے بات ہو گئی تھی صوبیا کے پاس بیٹھ کے، تمہیں مجھے ایک لڑکی دے دینی چاہیے تھی تاکہ میں چھٹی پر بھیجوں. یہ لڑکی چھٹی پر نہیں گئی، تمہاری وجہ سے نہیں گئی. باجی مجھے ایک مثال، آپ کہیں جاب نہیں کرنا چاہتے تو آپ کو کوئی زبردستی تو جاب پہ نہیں رکھ سکتا نا. میں آپ کی طرف زبردستی نہیں دے سکتی. نہیں تو اس وقت کہنا چاہیے تھا صوبیا کے سامنے. باجی اگر بچیوں کے ساتھ اچھا ہوتا تو میں آپ کو ہزاروں لڑکے دیتی. نہیں بچیوں کے ساتھ بالکل سلوک اچھا تھا. تم جھوٹ پھر بول رہی ہو. نہیں باجی لوگوں نے یہ مارا تھا، اس کی کسی کو نہیں مارتے رہے اس بچی کو. پھر میں نے اگر مارا تھا ٹھیک ہے، میں نے اگر مارا تھا نا تو مجھ سے پھر لے کر جا کر دکھاؤ. تم لوگ مجھ پہ جھوٹ بولو گے نا تو میں پھر تمہیں بتاؤں گی.